बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। वैसे अगर बात मैरिड की हो तो दो जजेस का फारिग होना बनता नहीं तो कम से कम जवाबदेह होना ज़रूर बनता है। और शायद यही वजह है कि इमरान खान साहब ने दो जजेस की नौकरी खाने का पूरा प्लान कर लिया है। अब देखते हैं ये दो जजेस तगड़े हैं, उनके साइन तगड़े हैं या कानून तगड़ा है, आइन तगड़ा है। बड़ी अहम खबर मैं आपके लिए लेके आया हूँ जी। इसके अलावा बुशरा बीबी साहबा जो आज जज साहब को सीधी हो गई और बिल्कुल वो राइट पे थी। 1.5 घंटा इमरान खान साहब और वकला को लगा उनको मनाने में। उसकी वजह क्या थी, उसकी कुछ तफसील है जी। जेल में सख्तियाँ बढ़ने के इम्कानात बढ़ गए जी इमरान खान साहब के लिए। बाकायदा तौर पर वकला के ज़रिए कैदी ख़त लिख रहे हैं पूरी कानूनी शिकों के साथ कि इमरान खान साहब को दी गई सहूलियात हमें भी दी जाए। और बड़ा ज़बरदस्त काम हो रहा है। वो भी आपको चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त कुछ है वार्निंग ऐसी ना इमरान खान साहब के लिए। इसके अलावा जी काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान, उनको जेल से भी इमरान खान साहब ने पैगाम दिया और इस बार बिल्कुल टोन मुख्तलिफ है और बड़े उम्दगी की तरफ है। शायद उनको खुद भी यकीन ना आए। तो तफसील बड़ी अहम है। तो डिटेल में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी मैंने बोला कि अगर मैरिड की बात हो ना तो वाकई इन दो जजेस का जवाबदेह होना बनता है। काश उन 6 जजेस के ख़त पहले आ गया होता तो शायद इनकी बात कुछ और होती। बहरहाल इमरान खान साहब ने ना जेल समाअत आज हुई थी तो आज जेल में इमरान खान साहब की साफ़ियों से अहम गुफ्तगू भी वो तो हमेशा ही होती है। इस बार पैराया बिल्कुल डिफरेंट था। एक तो उन्होंने बताया कि जो साइफर केस में जिस बंदे ने उनको सज़ा दी थी ना, जिस जज अबुल हसन जुल्फ़िकार साहब ने, उनसे मुतलिक उन्होंने बताया क्योंकि इन साहब ने ये किया था, अहम हिदायत दी है इमरान खान साहब ने। इन साहब ने ना इमरान खान साहब का ना जो केस है ना उसको बड़ी जल्दबाजी में निपटाया था। इमरान खान साहब का हक़ दिफा कैंसिल कर दिया था, गवाहान से गवाही लेना बंद कर दी थी और इन साहब ने सरकार को ही कह दिया था कि इमरान खान साहब का दिफा करें और सरकार को ही कह दिया था कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ सबूत पेश करें। यानी इस हद तक ये लोग ले गए थे। तो इमरान खान साहब ने ये फैसला किया है कि जज अबुल हसन जुल्फ़िकार साहब जो साइफर केस वाले हैं, मिस कॉन्डक्ट का रेफरेंस फाइल करने की हिदायत कर दी उन्होंने अपनी वकला की टीम को भी और अपनी पार्टी को भी कि इन साहब के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस आप भेज दें। ठीक है, उसकी हिदायत की है जी। और मैंने आपको बताया कि दूसरा इद्दत में निकाह वाला जो केस है कुदरतुल्लाह साहब जी, उनसे मुतल्लिक भी उन्होंने कहा है कि जी ऐसे उन जज ने भी किया था और जुडिशल रेफरेंस की हिदायत कर दी गई है। मतलब इमरान खान साहब एग्रेसिवली उन तमाम किरदारों के ख़िलाफ़ आने का उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि जिन्होंने उनके साथ ये ज़्यादती की जानबूझ के मिसकंडक्ट का किया। और पता चल रहा था कि लोग किसी के पुश पे नहीं, तो ऐसा थोड़ी होता है। जो साइफर केस के जज अबुल हसन जुल्फ़िकार साहब, उनके इस फैसले को कलअदम क्यों करार दिया गया, क्यों इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुना जा रहा है? तो बंदा मोटिवेटेड था ना कहीं से। इल्ज़ाम यही है ना कि उन्होंने जल्दबाजी की, कानून के तकाजे पूरे नहीं किए, जो मुल्ज़िम था उसका हक़ दिफा से महरूम किया। इसी तरह इद्दत में निकाह के केस में फैसले पे जिस पे सज़ा दिलवाई गई, जिस पर बुशरा भी कहती है मैं मुजरिम नहीं हूँ, मैं कैदी नहीं हूँ। उन्होंने कहा मैं कैदी नहीं हूँ, मेरे साथ जुल्म हो रहा है। तो इस जज का भी जो सज़ा थी, जो फैसला था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ और इस वक्त वहाँ ट्रायल हो रहा है। तो कुछ था, कुछ क्या बहुत कुछ था जिसकी बिना पर तो खान साहब ने ये फैसला कर लिया जी। इन किरदारों के ख़िलाफ़ खुलकर इमरान खान साहब ने अब आगे आना और अभी आने वाले चंद दिनों में ये रेफरेंस फाइल भी हो जाएंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब ने कुछ पॉलिटिकल गुफ्तगू की और ख़िलाफ़ रवायत चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की उन्होंने तारीफ़ की। और इस तरह के अल्फाज हम आमतौर पर काजी साहब के लिए नहीं इस्तेमाल करते। इमरान खान साहब ने कहा कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब एक दबंग आदमी है जी, बहादुर आदमी है। मगर हमारा सवाल ये है कि 9 मई और 8 फरवरी के हवाले से जो हमारी पटिशन्स हैं उनको क्यों नहीं सुना जा रहा। 9 मई पर उन्होंने ये कहा था ना सुप्रीम एक अदर जुडिशल कमीशन बना दिया जाए 9 मई के ऊपर, आला तरीन जज के उस पर। उन्होंने कहा हमारी इस दरख्वास्त को क्यों नहीं सुना जा रहा। भाई दरख्वास्त तो टेकअप कर लें ताकि हमारे वकला दलाल दें कि वाकई सुप्रीम जुडिशल कमीशन के हवाले से हम वाकई एक अदद हम रिजर्वेशन रखते हैं, हमारे पास एक अपना मौक़िफ़ है, हमारा एक अपना इस्तबदाल है, हम ये बात करें। वो दरख्वास्त तो सुन लो, इतना क्यों डर गए हैं? यानी इतना क्या मामला है कि भाई हमारी इस दरख्वास्त को नहीं सुना जा रहा। दूसरा उन्होंने कहा 8 फरवरी के हवाले से उन्हें कहा हमारी पटिशन नहीं सुनी जा रही। भाई हमें सुने तो लें। मैं कही मैंने दरख्वास्त की, उन्हें कहा 9 मई के हवाले से उन्होंने ये कहा, उन्हें कहा पहले ही 8 फरवरी के हवाले से बोला कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ के बयान के बाद इस हुकूमत के पास अब क्या जवाज़ रह जाता है। उन्हें कहा अनवारुल हक काकड़ ने हनीफ अब्बासी को ताना देकर शहबाज शरीफ को पैगाम दिया था
کہ اگر میں نے فارم 47 والی بات کھول دی تو کسی کو منہ دکھانے جوگے نہیں رہیں گے. یہ اسی ٹائپ کا کوئی جملہ بولا تھا. انہوں نے کہا پیغام بھیجا تھا. تو ویسے میرا سوال ہے پیغام ان کے ذریعے کس نے بھیجا تھا؟ انوار الحق کاکڑ صاحب کے ذریعے. ہے نا سوال؟ ہاں جی. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ صدر یعنی زرداری صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب جھوٹ پر بیٹھے ہیں. فارم 47 کا جو بینیفیشری ہے گورنر کے پی کے جی فیصل کریم کنڈی، انہوں نے کہا وہ علی امین گنڈا پور پر ذاتی حملے کرا. یعنی ادھر خان صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں گنڈا پور کے ساتھ کھڑا ہوں، وہ جو کر رہا ہے صحیح کر رہا ہے. انہوں نے کہہ دیا جی ان کا کے پی کے اندر داخلہ اور فلانی چیزیں. انہوں نے کہا جو کر رہا ہے علی امین گنڈا پور کے کانٹیکٹ کے میں ساتھ کھڑا ہوں کہ لوڈ شیڈنگ کا شیڈول، 15 دن کی وارننگ، 12 یہ سب چیزیں انہوں نے کہا میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں. جی یہ ہونا چاہیے اپنا حق لینے کے لیے. اچھا جی. اور انہوں نے بولا، انہوں نے کہا ہمارا کیس نواز شریف، یوسف رضا گیلانی اور آصف زرداری کا ٹرائل جیسا ہونا، یہ کون سا طریقہ اختیار کیا ہوا ہے؟ اسی طریقے سے ٹرائل چلایا جائے. آرمی چیف سے متعلق ان سے سوال ہو کہ آپ آرمی چیف کو خط لکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہاں جاوید کہ میں خط لکھوں گا مگر اپنی ذات کے لیے نہیں لکھوں گا، ملک کے لیے لکھوں گا، قوم کے لیے لکھوں گا. اس پہ میری ذات کہیں بھی نہیں ہوگی، میں لکھ رہا ہوں. انہوں نے بول دیا کہ جی ہاں یہ ایسا ہے. یہی نہیں، ادھر جب یہ کیس تھا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس تھا نا، تو اس کیس میں ایک بڑی غیر معمولی صورتحال ہوئی. وہ یہ ہوئی کہ بشرا بی بی صاحبہ آئیں اور انہوں نے اپنے بڑے غصے کا اظہار کیا. عام طور پر عمران خان صاحب کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے، مگر آج وہ بیٹھی نہیں، علیحدہ ہو کے بیٹھی اور سیدھا روسٹرم پہ. اور جج صاحب سے انہوں نے کہہ دیا، کہا مجھے آپ پہ اعتراض ہے، میں آپ پہ اعتماد نہیں کرتی. تو ٹرائل تقریباً مکمل ہو چکا ہوا ہے، تو اس سٹیج پر تو جج پر عدم اعتماد ہی نہیں ہو سکتا. اگر ہو بھی جائے تو پھر حق کے دفاع وغیرہ کچھ چیزیں گیو اپ کرنی پڑتی ہے. تو بہرحال مگر وہ جذباتی تھی، ان کا اپنا موقف تھا، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کیا تھا. تو بشرا بی بی صاحبہ کو 1.5 گھنٹہ منایا گیا، عمران خان صاحب نے منایا، وکلا نے منایا، وہ نہیں مان رہی تھی. تو پھر ان کو منا لیا گیا، بتایا گیا، ساری ٹیکنیکلٹیز بتائی گئی. تو انہوں نے کہا اب اعتراض کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو واپس لیا جائے. پھر اعتماد کو انہوں نے اظہار کیا، پھر دوبارہ سے سماعت شروع ہوئی اور نئی درخواست دی. انہوں نے کہا دیگر مقدمات کے ہر 14 روز بعد ہماری سماعت کیوں نہیں ہو رہی؟ ہر 14 روز بعد سماعت کریں دیگر مقدمات کی طرح. بشرا بی نے جس بات پہ ناراض تھے، انہوں نے کہا گزشتہ سماعت پر میرے بغیر کیسے ہوگی میرے بغیر؟ انہوں نے کہا میں انتظار کرتی رہی، میں قیدی نہیں، نا انصافی کا شکار عورت ہوں، مجھے کیوں نہیں بلایا؟ پھر جج صاحب نے کہا نہیں عملے پہ ڈال دیا، وہ جیل انتظامیہ نے کیا تھا، یہ ہے وہ، یہ بات کر کے رفع دفع ہو گئی. لیکن بہرحال بشرا بی بی صاحب آج غصے میں تھی. ٹھیک ہے، یہ چیز ہو گئی. ادھر ایک نیا جیسے معاملہ کھل گیا، یہ کٹا کھل گیا، بڑی زبردست چیز ہے. میں کاپی پیسٹ کر دیتا ہوں اس کے لیے، اس کو سن لیں. پنجاب بھر کی جیلوں سے نا قیدیوں نے نا خط لکھا. جی ان قیدیوں نے کبھی خط نہیں لکھا جب آصف علی زرداری صاحب، جب شرجیل انعام میمن صاحب جیل میں تھے، جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے، سروس ہاسپٹل میں ان کے علاج ہوتے تھے، مشقتی وغیرہ، گھر کے کھانے، یہ سب چیزیں چل رہی ہوتی تھیں. کبھی نہیں لکھا. مریم نواز صاحبہ جب جیل میں تھی، ان قیدیوں نے عمران خان صاحب کے اوپر خط لکھ دیا. اور خط لکھا ہے ان قیدیوں نے، آئی جی جیل خانہ جات کو ملنا شروع ہو گیا یہ خط. قیدی کہہ رہے جو سہولت عمران خان صاحب کو ملی ہے نا انہیں بھی ملے. اچھا، اور ایک سہولت کی شک بتائی. یار اس کا ایک ہی جواب ہے کہ وزیر اعظم ہے اور دوسرا ان کی سیکیورٹی بیٹر کرتی. یہ بڑے زبردست ہے کہ بھائی ان کی جان کو خطرہ، 2 اٹیمپٹ ہو چکی ہیں. اس کا سب ابھی میں آگے بتاتا ہوں، سب کا صرف ایک ہی جواب ہے. لیکن باقاعدہ وکلا کے ذریعے قانونی شکوں کے ساتھ یہ خط آ رہے ہیں. جی اور آپ خود ہی اندازہ کر لیں وکلا بھی کون ہوں گے، قانونی شکیں بھی کون بتا رہے ہیں. یہ مزے کی بات ہے. وہ کہتے ہیں جم کی سہولت کیسے مل گئی، ہمیں نہیں ملتی. بھائی وہ سب کا ایک جم ہوتا ہے نا، ادھر ہوتی ہے. انہوں نے کہا وہ جو سائیکل ان کو ملی ہے عمران خان صاحب کو، انہوں نے کہا کیوں دی ہے؟ کھانے کی، گھر کے کھانے کی سہولت کیوں ان کو دی گئی ہے؟ 6 لوگوں سے ہماری ہفتے میں 2 ملاقاتیں، ایک بندے سے ان کی 6 ملاقاتیں کیسے ہو جاتی ہیں؟ ایک ڈاکٹر کی سہولت ان کو کیسے ملی ہے؟ تمام سہولتیں غیر آئینی ہیں، یا تو ہمیں بھی دی جائیں. اور ہر سہولت کے ساتھ نا یہ قانونی شکل، مطلب خاص وکیلوں کے ذریعے وہ کہتے ہیں کہ سہولتیں واپس لی جائیں. ریفریجریٹر کا بھی ذکر آ گیا جی ان کے. مجھے لگتا ہے یہ سب اشارہ ہے جی عمران خان صاحب کے اوپر کچھ سختیاں بڑھانے کا. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ کو کیا لگتا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.